Assalamu alaikum, dear children. It's class 8th, subject science, chapter number 3. Title of the chapter: Conservation of Plants and Animals. And page number 30 of your book. So, प्यारे बच्चों, we have already discussed it with you different aspects of the chapter, यानी मुख्तलिफ सब टाइटल्स जो इसके थे, जैसे डिफॉरेस्टेशन, एफॉरेस्टेशन, कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स, कंजर्वेशन ऑफ एनिमल्स, नेशनल पार्क्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, बायोस्फीयर रिजर्व्स, इकोसिस्टम, बायोस्फीयर, बायोटिक फैक्टर्स ऑफ एनवायरनमेंट, एबायोटिक फैक्टर्स ऑफ एनवायरनमेंट। तो इसका मतलब है बहुत कुछ आपके साथ डिस्कस हो चुका है, और इन एडिशन टू इट आपको मैंने फ्लोरा एंड फाना का कंसेप्ट भी दिया है, और एंडेमिक स्पीशीज का कंसेप्ट भी आपके साथ डिस्कस हो चुका है, और आपके साथ ये भी डिस्कस हो चुका है किसी हद तक कि इंडेंजर्ड एनिमल्स। ये इंडेंजर्ड एनिमल्स कौन हैं, जिनका एक फहरिस्त जो आपके जम्मू कश्मीर के जो आपके इंडेंजर्ड एनिमल्स हैं, जिनका एक फहरिस्त आपकी बुक पेज नंबर 30 पे है। अगर आप अपनी नज़र दौड़ाओगे तो आप देखेंगे यहाँ लिखा है मोनाल पीजेंट नील, ये एक इंडेंजर्ड एनिमल्स की फहरिस्त में है। ऐसे कोकलास पेजेंट यानी मक्खू, ऐसे वेस्टर्न हॉर्न पेजेंट बिंदुस जिसे कहते हैं, इंडियन पेंगुइन, मस्क डियर है, बर्किंग डियर है, हिमालयन ब्राउन बेयर, हिमालयन आइबेक्स, कश्मीरी स्टैग, रेड फॉक्स, इंडियन वुल्फ, सो ऑन एंड सो फोर्थ एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये सारी चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस हो चुकी हैं इस चैप्टर में, यानी कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स में। और इस हवाले से आपको ये भी कहा गया है कि हमारे जम्मू कश्मीर के कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, नेशनल पार्क है, जिनका आपके साथ तज़किरा हो चुका है। जैसे दाशीगाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, दाशीगाम नेशनल पार्क भी है, गुलमर्ग बायोस्फीयर रिजर्व है, तो पहलगाम में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ऐसे ही जम्मू के एरिया में आपके साथ कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज या नेशनल पार्क्स का तज़किरा हो चुका है। मकसद तो एक ही था, टू गिव प्रोटेक्शन टू प्लांट्स एंड एनिमल्स, और मैं ये कहूँ टू कीप दिस बैलेंस ऑफ द नेचर गोइंग ऑन। देखो, इंसान हमेशा कुदरत के इस तवाज़ुन को, बनाए हुए इस तवाज़ुन को बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है, वो भी अपनी खुदगर्जी की वजह से। कभी पेड़ काटता है फॉर प्रोक्यूरिंग लैंड, कभी पेड़ काटता है फॉर मेकिंग फर्नीचर इन द टाउन, कभी और मकसद होता है, और जंगलों का सफाया करके या ओवर ग्रेजिंग करवाता है एनिमल्स से। तो नतीजे के तौर पर वाइल्ड एनिमल्स जो वहाँ रहते हैं, इंडेंजर्ड जो बन चुके हैं अब, उनका मस्कन डिस्टर्ब होने की वजह से, उनको फूड की स्कैर्सिटी होने की वजह से वो दिन ब दिन घटते जा रहे हैं। अब ये कंसर्न बना गवर्नमेंट के पास कि अगर हमारे पास, जैसे अभी मैंने आपके सामने कुछ नाम गिने हैं, अगर ये जानवर, इनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया गया तो ये इस वक्त उस फहरिस्त में दाखिल हो चुके हैं, दैट देयर नंबर हैज़ डिक्लाइंड, इनकी तादाद बहुत कम हो चुकी है, एंड दैट टू 10 अलार्मिंग फिगर, यानी उस हद तक कि जहां तशवीश हो सकती है। तो अभी भी अगर हमारा शऊर बेदार नहीं होता है, हम इनको तहफ़्फ़ुज़ ना दें, तो नेचुरली क्या होना है, a time will come after few years, or I would like to say, या मैं ऐसा कहूँ, after a decade or 2 decades, we will not be in a position to see such animals in this biosphere. इस बायोस्फीयर पे, इस कुर्रे हयात पे ऐसे जानवरों का जब रहना ही नागुज़ीर हो गया तो ये नापेद हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। जैसे डायनासोर्स एक्सटिंक्ट हो गए, तो आप जानते हैं बहुत सारे वजूहात हैं इनके मस्कन को डिस्टर्ब करने के। जैसे इंसान की खुदगर्जाना हरकतें भी हैं और नेचुरल कलामिटीज़ भी हैं, जैसे ड्रॉट्स है, फॉरेस्ट फायर्स है, वॉल्केनोज है, जो कुदरती आफात हैं।
تو دونوں سے ہماری یہ وائلڈ لائف جو ہے کافی حد تک متاثر ہوتی ہے۔ اب اس وائلڈ لائف کو سرکار نے پہلے اس کی ایک پڑتال کی ہے اور اس کا سٹیٹسٹکس حاصل کر کے یہ پتا چلا کہ کون کون سے جانور اب اس حد تک گھٹ گئے ہیں کہ کن کن جانوروں کی نسل اس حد تک کم ہو چکی ہے کہ ہم آج ان کو اس فہرست میں داخل کرتے ہیں جس فہرست کو کہتے ہیں لسٹ آف انڈینجرڈ اینیملز، یعنی جو خطرے کے نشانے سے گزر رہے ہیں کہ آیا اگر ان کو تحفظ نہ دیا گیا تو آنے والے سمے میں ان کا دنیا پہ پانا ایک ہم خواب بنے گا، ایسا کہیں گے خواب بنے گا۔ اب گورنمنٹ کی طور سے سٹیٹسٹکس کر کے ایسے جانوروں کی فہرست بنائی گئی اور ایسے جانوروں کی فہرست جس بک میں رکھی گئی اس بک کا نام ہے ریڈ ڈیٹا بک۔ یہ آپ کے سامنے ہے ریڈ ڈیٹا بک، آپ دیکھتے ہیں ریڈ ڈیٹا بک۔ یہ کوئی ایسی بک نہیں ہے جو سرخ ہے کلر سے، لال رنگ کی، بلکہ یہ ایسے ہے جو ان جانوروں کی تعداد، ان کا نام دکھاتی ہے جن جانوروں جن کی نسل دنیا میں اتنی کم ہو چکی ہے کہ اگر جلد از جلد مناسب اقدامات نہ اٹھائے جائیں ان کے تحفظ کے خاطر تو آنے والے سمے میں وہ دنیا سے ناپید ہو جائیں گے۔ تو ایسی بک کو کیا کہتے ہیں؟ ریڈ ڈیٹا بک۔ ریڈ ڈیٹا بک تو یہاں لکھا ہے کہ یہ ریڈ ڈیٹا بک جو ہے، یعنی دیر آر ڈفرنٹ ریڈ ڈیٹا بکس فار پلانٹس، اینیملس اینڈ ادر اسپیشیز، یعنی مختلف قسم کے ریڈ ڈیٹا بک ہیں۔ آپ لاگ آن بھی کر سکتے ہیں، ایک ویب سائٹ ہے www.geoe.in/primates/new/nwdc/plants.htm۔ تو بیٹا آپ گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں، ایسی ریڈ ڈیٹا بکس آپ کو بہت ساری ملیں گی جن پہ پیڑوں کی تعداد بھی، جو پیڑ ناپید ہونے کو ہیں، خطرے پہ پہنچ گئے ہیں، ان کی تعداد کم ہو چکی ہے، تو ان کا فہرست بھی ہے جس ریڈ ڈیٹا بک میں۔ پلانٹس کے لیے مشخص ہے، ایسے ہی اینیملز کی بھی ایک ریڈ ڈیٹا بک ہے جس پہ آپ کو ان اینیملز کا نام بھی مل جائے گا۔ تو ریڈ ڈیٹا بک ایکچولی ایک ریکارڈ بک ہے جس میں ان جانوروں کے نام ہیں، ان جانوروں کا فہرست ہے، ان پیڑ پودوں کا فہرست ہے جو اس دنیا میں ناپید ہونے تک پہنچ گئے ہیں۔ اب ان کا تحفظ اس وقت لازمی ہے۔ تو بیٹا آج آپ ریڈ ڈیٹا بک کو ذہن میں رکھیں گے اور اس ریڈ ڈیٹا بک کھول کے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے علاقے میں کون کون سے جانور تھے جو آج شاید کہ ان کو پانا محال ہو چکا ہے اور ابھی نام ہی باقی ہے، اور کچھ ایسے ہیں جن کی تعداد اتنی گھٹ چکی ہے کہ اگر تحفظ نہ دیا جائے تو وہ دنیا سے ناپید ہو جائیں گے۔ تھینک یو، ہیو اے نائس ڈے۔